नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मेरा नाम है आतिफ मजीद। मैं इस वक्त मौजूद हूँ इंटरनेशनल परमिशन में शाह खान साहब के साथ। सीनियर कानूनदान इल्म जफ़र को जानते हैं कुंडलियों जायचों क्या क्या कुंडली के कौन सा घर है, आपके जायचे के हाउस का कौन सा घर कहाँ है, क्या उसे चेंजिंग आएगी, क्या मामलात होंगे, सूरज क्या डायरेक्शन देगा, क्या होने जा रहा है, ये तो अल्लाह जानता है। लेकिन एम शाह खान साहब अपने इल्म से बताने की कोशिश करेंगे। साथ के हवाले से बात करेंगे, इमरान खान के हवाले से बात करेंगे। अगर मैं बात करूं कि इमरान खान का 18 दफ़ा समाअत कैंसिल हुई है, 19वीं दफ़ा 190 मिलियन का केस लगने जा रहा है। आज ये केस लगना है, क्या ये आज लग पाएगा, नहीं लग पाएगा, क्या इमरान खान को अब रहाई हो रही है, मज़ीद सज़ाएँ आ रही हैं, होने क्या जा रहा है। अस्सलाम वालेकुम साहब, कैसे हैं आप? ठीक हैं? वालेकुम अस्सलाम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदली वल इहसान। बेशक अल्लाह हुक्म देता है इंसाफ करने का और एहसान करने का। नींद आ रही खान साहब, जगा रहे हैं। मैं जगा रहे हैं मुझे। प्रोग्राम बड़ा है, इमरान अहमद खान का प्रोग्राम है, मशरिक के सूरज का। मशरिक का सूरज का है हमेशा, इकबाल का शाहीन। सूरज की बात हो रही है और सूरज पे बात आ गई है, सूरज पे बात हो रही है, सूरज पे बात आ गई है, ये है वो बात। जी, सूरज की बात हो गई, सूरज पे बात आ गई है। ये लिख लें, लाइन दे रहा हूँ। उठ के आ जी बिस्मिल्लाह। 18 दफा समाअत नहीं हुई। 1 और 8 9, इमरान खान का लकी डिजिट 9। 19वीं आ गई सुबह, 19वीं समाअत। 1 और 9 10, 10 में से सिफर निकालो 1। 2026 का डिजिट काउंट करें, 10 सिफर निकाले 1, और 1 नंबर वैसे ही अल्लाह का, जो बीजोगे वो काटोगे। और ये सूरज का साल, सूरज की साथ देख लो, देख लो, सूरज की साथ देख लो, क्या होने जा रहा है, क्या होगा। हाँ, जो बीजोगे वो काटोगे। अब 2 ऑनरेबल जस्टिस साहिबान हैं, हमारे बॉसेस हैं। एक सरफराज डोगर साहब ऑनरेबल जस्टिस साहब, दूसरे एक आसिफ साहब हैं, अलिफ से हैं। शनी और मरीख के 2 मालिक हैं। ऑनरेबल जस्टिस साहब सरफराज डोगर साहब शनी के मालिक हैं, और आसिफ साहब ऑनरेबल जस्टिस साहब आसिफ साहब मरीख के मालिक हैं। शनी और मरीख ने फैसला करना है 2 मरीख का। और 2 मरीख कौन है? कौन है जनाब? जनाब इमरान अहमद खान 1/12। अब बात यह है कि जब मैं कह रहा हूं जनाब जनाब 1/12, तो 1/12 का फैसला तो करना ही 1/12 ने। अब ऑनरेबल जस्टिस साहब सरफराज डोगर, आपको पता है ये कौन से बटे के मालिक है? 1/2 के खाने के मालिक, पावरफुल बटा है ये। अब ऑनरेबल जस्टिस साहब आसिफ साहब का क्या नाम बताया? जस्टिस आसिफ साहब। नहीं, पूरा नाम बताया ना। आसिफ साहब भी है। नहीं, हमें पता नहीं, इसलिए बटा नहीं बता सकते। जस्टिस मोहम्मद आसिफ। मोहम्मद आसिफ बताते हैं आपको बटा। 1/9। तो अगर देखें, इमरान अहमद खान साहब ना एक बड़ा नाम है, और अगर हम देखें जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब, बड़ा नाम, जुडिशल मर्डर हुआ। कहाँ से हुआ? सुप्रीम कोर्ट से हुआ होगा। बिल्कुल। तो इमरान खान साहब का फैसला कहाँ होगा? सुप्रीम कोर्ट। तो हाई कोर्ट आ रहा है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। यहाँ पे हो सकता है काम ना हल हो। कहाँ हल हो? सुप्रीम कोर्ट से, जहाँ पे ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब याहिया अफरीदी साहब 1/12, उनके हाथों से मुझे लिखा हुआ दिखाई दे रहा है। कुछ देख रहा हूँ इंट्यूशंस में, जफर में देख रहा हूँ कि वहाँ से कुछ निकल जाए। इमरान अहमद खान साहब, अब चाहे अदालत आलिया हो चाहे अदालत उज़्मा हो, दोनों आइन में ही है। किस में है? आइन में। 2 आइन है, अदालत आइन, आलिया आइन, अदालत आइन, उज़्मा आइन, 2 आइन में है। इधर इमरान आइन, आइन का फैसला आइन में ही होना है।
اور پھر منہ سے بولیں تو آئین میں ہونا ہے، کوئی شک نہیں، وہ بھی الف ہے، وہ بھی مریخ ہے۔ انصاف کی تکڑی تولی جائے گی، کوئی شک نہیں۔ اب بات یہ ہے عمران احمد خان صاحب کو میں نے کل بھی کہا تھا، تمام پی ٹی آئی کی لیگل ٹیم کو 85% سننے میں آ رہا ہے، میں نے نہیں دیکھا نہ میں نے پڑھی ڈاکٹری رپورٹ، کہ آنکھ ڈیمیج ہو گئی، 3 انجیکشن ہو گئے، چوتھا لگا ہے، اٹس مین کہ وہ ایسی بیماری ہے جس میں کوئی بھی وین ہو سکتا ہے وہ ڈیمیج ہو گئی ہو، جسے کالا موتیا بھی کہتے ہیں، کچھ اور بھی کہہ لیں آپ، یہ عام زبان میں نے بات کی ہے۔ تو بات یہ ہے کہ اگر آنکھ ڈیمیج ہوتی ہے اور خدا نہ خواستہ دوسری آنکھ پہ اثر آ رہا ہے تو یہ حکومت پہ بڑا سوالیہ نشان آ جائے گا، خوف بھی آئے گا۔ 14 جنوری سے عمران خان صاحب کے ستارے مضبوط ہیں، مئی اور جون بہت مضبوط ہوں گے، میں نے بے شمار پروگراموں میں کہا ہے۔ 11 مئی کو مریخ سیارہ خان صاحب کے فرسٹ ہاؤس میں آ جائے گا، 30 اپریل کو مرکری فرسٹ ہاؤس میں ہے، سورج آلریڈی بیٹھا ہوا ہے خان صاحب کے فرسٹ ہاؤس میں۔ تو بات یہ ہے خان صاحب بنی گالا شفٹ ہو سکتے ہیں، زمان بارک نہیں ہوں گے، کیونکہ کانپیں ٹانگیں گی کس کی نواز شریف صاحب کی، کس کی، یہ لکھ لیا، نواز شریف صاحب کی، ان کی حکومت ہے نا۔ اب ان کے زیر سایہ چاہے ہم وزیر اعلیٰ صاحب ہیں، ان کی بیٹی ہیں، لیکن جو ہم نے وزیر اعلیٰ دیکھنا ہے، ان کے زیر سایہ جو ہے وزیر اعظم ہیں، بھائی ہیں ان کے شہباز شریف صاحب، لیکن ہم نے وزیر اعظم دیکھنا، کہاں پہ ٹانگیں گی نون کی، بالکل صحیح۔ اور ادھر ٹانگیں ہلانے کے لیے سپریم کمانڈر بیٹھے ہوئے ہیں جناب آصف علی زرداری صاحب، بالکل صحیح۔ پی ڈی ایم فارغ ہوگی، جو نہیں آئے گی پارٹی وہ اے پی ڈی ایم ہو سکتی، کیا اے پی ڈی ایم، آہو ببر شیرا۔ تو خان صاحب بڑی عید ہے، کوشش کریں حکومت کہ بڑی عید میں بڑی خوشخبری عوام کو دے دے، جب خطے کا تاج بھی ملک پاکستان کے سر ہے، گرین پاسپورٹ کی عزت پوری دنیا میں ہے، اب ہو گئی الحمدللہ۔ جو میں نے کہا تھا کہ خطے دی پگ بھی خاں اللہ کے حکم سے اس حکومت کو آئے گی انشاءاللہ، اور جب کہا تھا پوری دنیا کی نظر ملک پاکستان پہ ہے، جب ہم دنیا کے فیصلہ کر سکتے ہیں تو یہ تو ایک عام سی بات ہے، ملک پاکستان کی صفیں سیدھی کر لو، خان صاحب کو بنی گالا شفٹ کر لو۔ بالکل جی، صفیں سیدھی کر لو، صفیں سیدھی کر لو، اپنے راستے کا تعین کر لو، راستہ کون سا راستہ کس منزل پہ جاتا ہے، آپ کو یقین ہونا چاہیے، اللہ پہ یقین ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں پیدا کریں۔ عاطف مجید مشتاق خان صاحب کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔ پائندہ باد۔